अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। FKGN इस्लामिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं गुलाम रसूल। आपके लिए लेकर आए वो बहुत अच्छा वीडियो है। जो कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह ही से मदद मांगो, अल्लाह देने वाला है। तो इसमें मुझे एक सोशल मीडिया के माध्यम से एक वीडियो मिला है, मुफ्ती अकमल साहब का है, जो ARYQ TV में आते हैं उसके प्रोग्राम, और बहुत ज़्यादा लोग उनको पसंद करते हैं और बहुत सारे फॉलोअर हैं उनके देश विदेश में, बहुत उनकी इज्जत है। और उनके फतवे जो है बहुत सारी जगह पे माने जाते हैं और जानी मानी हस्ती है। वो कह रहे हैं, चलिए छोटे से वीडियो के अंदर हम लोग देखते हैं कि मुफ्ती अकमल साहब हमें क्या संदेश देना चाहते हैं। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन की आयत का क्या तर्जुमा है, चलिए साथ में मिलकर के देखते हैं। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। सुभान हमेशा अल्लाह। याद रखिए, इसका तर्जुमा लफ्जी तो ये है कि हम बेशक खास तेरी ही इबादत करते हैं और ख़ास तुझ ही से मदद तलब करते बेशक। हैं। मैं तमाम देखने वालों से गुजारिश करता हूँ, जो भी आयत आप पढ़ें सबसे पहले देखें कि ये आयत नाजिल हुई जी थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने अक़दस पर, और जी जी उस ज़माने के एतबार से। तो उस ज़माने में क्या हो रहा था कि जिसके सिलसिले में अल्लाह ताला ने अपने नबी को और सहाबे कराम को ये अल्फाज कहने की तलकीन फरमाई। जी हर जी। नमाज में वाजिब है। कुफ़ार जो थे बुतों की इबादत करते थे, उनका रद्द किया कि हम बुतों की बेशक। इबादत नहीं करते, बल्कि हम खास अल्लाह तेरी इबादत करते जी हैं। और वो बुतों से मदद तलब करते थे, और किस तरह करते थे कि वो बुतों को माबूद समझकर उनसे मदद तलब करते थे। उन्हें फ़ाइल हकीकी और मुस्तकिल बिज़ात समझ के करते थे। फ़ाइल हकीकी का मतलब कि यही करने वाले हैं, कोई अल्लाह की तरफ से नहीं, कि कोई और इनको नहीं करता, ये बरह रास्त करने वाले हैं। और मुस्तकिल बिज़ात उसे कहते हैं जो किसी का मोहताज ना हो। यानी वो ये कहा करते थे कि ये, उनका ये अकीदा नहीं था कि अल्लाह ने इनको दिया ये हमें देंगे, बल्कि वो कहते थे हमारे माबूद हैं, इनकी हम इबादत करते हैं और इनसे जो मांगेंगे ये हमें देंगे। इसलिए वो बुतों से मदद तलब करते थे। तो इसका रद्द किया कि हम किसी को माबूद समझकर, मुस्तकिल बिज़ात समझकर, फ़ाइल हकीकी समझकर मदद तलब नहीं करते। ये तो हमें अल्लाह ताला तुझसे ही मदद तलब करते हैं। बेशक। बाकी रही ज़िम्नन मददें तलब करना, जैसे सहाबा किराम अलैहिम रिदवान मुख्तलिफ उमूर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद तलब करते रहे, जिसकी इमदाद की सूरतें मुख्तलिफ होती रहीं। कभी तो उन्होंने दुआ के लिए कहा तो सरकार ने दुआ के ज़रिए मदद फरमाई, या ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मोअज़्ज़ात दिए तो तफसीर ये कहती है कि 70 हज़ार अफराद का मजमा होता था जिनको आप शिफा दिया करते थे। और ये कुरान में मौजूद है, इंशाअल्लाह वक्त पर आएगा तो इस पर हम तबसरा भी करेंगे कि ईसा अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे कि मैं मादर ज़ाद अंधों को, यानी जो पैदाइशी अंधे हैं, उनको बीना कर देता हूँ। हाथ फेरते थे, बीनाई आ जाती थी। जो कोढ़ के मरज होते थे मरीज, उनके जिस्म पे हाथ फेरते, जिस्म ठीक हो जाता था। परिंदों को आप जिंदा करते थे। जो कुछ वो घर में छुपा कर रखते, खा कर आते थे, आप बता दिया करते थे। तो ये इस तरह आपने मदद फरमाई। यूं ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर किसी ने आकर कहा कि मेरा हाफजा कमजोर है, जैसे हजरत अबू हुरैरा ने अर्ज की कि मैं बहुत सी हदीसें सुनता हूँ, याद नहीं रहती, रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चादर बिछाई। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं 3 मरतबा इस तरह उसमें कुछ डाला, मुझे नजर नहीं आया क्या डाल रहे, 3 मरतबा। और फरमाया अबू हुरैरा इसको समेट के अपने सीने से लगा लो। कहते मैंने सीने से लगाई, उसके बाद मैं कोई चीज कभी भी नहीं भूला। ये गोया कि हाफजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमा दिया। और इसी तरह वसीला बनाने के लिए खुद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। ए हबीब, अगर ये लोग अपनी जानों पर जुल्म कर बैठे, यानी गुनाह कर बैठे, तो आपकी बारगाह में हाजिर हों, फिर ये अल्लाह की बारगाह में इस्तिग़फ़ार करें, मग़फ़िरत तलब करें, लेकिन कहाँ आकर आपके पास, और फिर ये रसूल भी इनके लिए तलब मग़फ़िरत करें, तो ये अल्लाह को ज़रूर बहुत बख्शने वाला मेहरबान पाएंगे। अब दुआ तो घर पे भी हो सकती है, तौबा तो घर पर भी हो सकती है, लेकिन अल्लाह ने एक वसीला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत से मदद तलब करने की इजाज़त मरहमत फरमाई। तो बस याद रखें कि आज अगर कोई मुसलमान किसी से मदद तलब करता है, किसी नबी से, सहाबा किराम से, अहले बैत अतहार से, या अल्लाह के वली से, तो वो उसमें और कुफ्फार की मदद तलब करने में ज़मीन आसमान का फ़र्क। वो काफिर, ये मुसलमान। जिनसे काफिर मदद तलब कर रहे हैं वो बुत, जिनसे ये मदद तलब कर रहे हैं वो अम्बिया, सहाबा किराम, आले बैत अतहार, औलिया इज़ाम। काफिर उन्हें मुस्तकिल बिज़ात समझ रहे हैं, उन्हें फ़ाइल हकीकी समझ रहे हैं, उन्हें समझते हैं कि ये खुद देते हैं। जबकि यहाँ मुसलमान का अकीदा ये है कि बड़ी से बड़ी हस्ती भी एक तिनका भी आपको अल्लाह की मर्जी के बगैर नहीं दे सकते। अल्लाह ताला उनको देता है, फिर उनको इजाजत देता है, तो वो जिसको अल्लाह ताला इजाजत दे देता है उसको दे देते हैं, और जिसको इजाजत नहीं देता, वहां सब कुछ मौजूद होने के बावजूद
اس سے معاملہ روک لیتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ انبیاء علیہ السلام، صحابہ کرام، اولیاء اعظام اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تابع ہیں، ورنہ تو اب یہ کوئی اگر اعتراض کرے جی پھر ہر چیز کے اندر ہمیں سب کچھ مل جانا چاہیے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے تو قرآن میں فرمایا تم مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا، تو پھر ہمیں سب کچھ مل جانا چاہیے، کیوں نہیں ملتا اللہ تعالیٰ سے؟ اسی لیے کہ حکمت ہے، مشیت ہے، مصلحتیں ہیں۔ اگر ہر ایک کو انبیاء علیہ السلام سے طلب کرنے سے یا اولیاء اعظام سے طلب کرنے سے سب کچھ مل جائے تو پھر امتحانات کس چیز کے رہے؟ تنگ دستی کا امتحان، نعمت کی کمی کا امتحان، کسی کو زیادہ دے کے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، وہ امتحانات تو ختم ہو جائیں گے۔ اس لیے یہ مشیت الہی ہے۔ ہاں، یہ جو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں کہ لوگ طلب کرنے کے اندر خلاف شرع امور کا ارتکاب کر دیتے ہیں، یہ مناسب نہیں ہوتا۔ آپ اگر کسی ہستی کے پاس جاتے ہیں جو زندہ ہیں، ان سے آپ ریکویسٹ کیجئے کہ آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میری یہ مشکل حل کر دے، اس یقین کے ساتھ کہ ہماری دعا بھی دعا ہے، ان کی دعا بھی دعا ہے، لیکن وہ نیک ہستی ہیں، ہم گناہگار ہیں، ان کی دعا کی مقبولیت کے امکانات زیادہ ہیں، تو ان سے گزارش کر دی جائے۔ ایسی جو لوگ مزارات پر جاتے ہیں تو آپ یوں ہی ان مزارات پر جانا شرعاً جائز ہے، بشرطے کہ کوئی غلط قسم کے افعال کا ارتکاب نہ ہو۔ وہاں جائیں، قرآن وغیرہ پڑھیں، بزرگ کو اصالہ ثواب کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ اور یہ ہو سکتا ہے کہ آپ خطاب کر کے ان سے، کیونکہ جو صاحب قبر ہوتا ہے وہ زندہ لوگوں کی بات کو سنتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم اہل قبور کو سلام کرتے ہو تو وہ سنتے ہیں اور اس کا جواب بھی دیتے ہیں، لیکن تمہیں اس کا شعور حاصل نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں السلام علیکم، تم پر رحمت نازل ہو، یہ دعا ہے، وہ کہتے ہیں وعلیکم السلام، تم پر بھی رحمت نازل ہو، اس کا مطلب ہے یہ دعا تو وہ دے رہے ہیں، اس کا مطلب ہے ان سے دعا وہ سنتے بھی ہیں اور دعا دے بھی سکتے ہیں۔ تو یوں اگر آپ صاحب مزار کے پاس جا کے براہ راست خطاب کرتے ہوئے گزارش کریں کہ حضور دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میرا یہ مسئلہ حل کر دے، اس میں کوئی حرج نہیں، اور کوئی اس پر آپ پر اعتراض نہیں کرے گا، کیونکہ مطلب آپ اللہ سے طلب کرنے کے سلسلے میں ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، اور صحابہ کرام نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کروائی ہے، تو لہٰذا پھر اس طرح کی طلب امداد میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کسی مسلمان کا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ صاحب مزار کے پاس جا کر آپ یہ بچہ دے دیں اور وہ فوراً بچہ دے دیں گے، ایسا نہیں ہوتا۔ دعا کی ہی درخواست کی جاتی ہے۔ کوئی بے اولاد پہنچتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یا تو وہاں کھڑے ہو کر دعا کرتا ہے اس یقین کے ساتھ کہ صاحب مزار جو ہیں اللہ کے نیک بندے ہیں، یا رحمتیں نازل ہو رہی ہوں گی، اس رحمتوں کے سائے میں اگر میں دعا کروں گا میری دعا کی قبولیت کے امکانات بڑھ جائیں گے، یہ بھی بہت اچھی سوچ ہے۔ اور اگر یوں ہو کہ صاحب مزار سے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ حضور میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اولاد کی نعمت سے نواز دے، تو اب آپ ان سے تو نہیں مانگ رہے، مدد طلب کر رہے ہیں، لیکن کس سلسلے میں؟ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنے کے سلسلے میں، اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جی جی جی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو یہ مفتی اکمل صاحب نے واضح کر دیا اور ہم کو اچھے سے سمجھا دیا ایاک نعبد و ایاک نستعین کا کیا معنی ہے، اور غیر اللہ سے مدد مانگنا کیسا ہے، ہم لوگ غیر اللہ سے مدد کس طریقے سے مانگتے ہیں، یہ مفتی صاحب نے بتا دیا۔ جو کفار کے لیے جو آیت آئی تھی وہ ہم سنت والجماعت کے اوپر فٹ کرنا آپ لوگ بند کر دیں، ہے نا۔ ہم لوگ جو مدد مانگتے ہیں وہ اللہ ہی سے مانگتے ہیں، لیکن وہ اللہ کے ولی کی جگہ جو ہے وہ مقبول گنی جاتی ہیں۔ وہاں پہ اللہ کا ولی آرام کر رہا ہے، وہ قبر کے اندر زندہ ہے، ہم لوگ ان سے نہیں مانگتے، اور وہ دیتے ہیں تو وہ کہاں سے دیتے ہیں؟ وہ بھی اللہ کی عطا سے دیتے ہیں۔ اور ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اگر کوئی اللہ کا ولی ہمیں دیتا ہے تو وہ اللہ کی عطا سے دیتا ہے، خود نہیں دیتا۔ اور ہم لوگ کبھی خود پر دینے والے جو رہتے ہیں اس کے اوپر یقین نہیں کرتے، کیونکہ دینے والا صرف اور صرف اللہ ہے، اور اللہ کس کو دیتا ہے؟ اپنے مقبول بندوں کو، اور وہ ہمیں تقسیم کرتے ہیں، وہ ہمیں بانٹتے ہیں۔ تو نبی دیتے ہیں، ولی دیتے ہیں، نیک صالح بندے وہ بھی دیتے ہیں۔ تو ہمارا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ غیر اللہ سے مدد ہم لوگ ایسے مانگتے ہیں کہ چلو بھائی اللہ کے ولی ہی دیں گے۔ ہمارا عقیدہ ہرگز یہ نہیں ہے کہ اللہ کے ولی ہی دیتے ہیں، نہیں، ہم لوگ اللہ کی عطا سے، اور ولی کی جو جگہ رہتی ہے وہ وہاں پہ اس کا مزار رہتا ہے، تو وہاں پہ رحمت اللہ کی برستی رہتی ہے، وہاں جا کر کے ہم لوگ دعا کرتے ہیں، اور وہ دعا قبول ہونے کے بعد اللہ ہمیں عطا کرتا ہے۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے۔ تو مفتی اکمل صاحب کا یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟ آپ لوگ کمنٹ باکس کے اندر ہمیں ضرور بتائیں گے۔ اگر آپ کو ہمارا کام پسند آتا ہے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں
تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی نوٹیفیکیشن آپ کو موبائل کے ذریعے ملتی رہے۔ چلیے ملتے ہیں کسی دوسرے ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔